अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। एक दफ़ा एक औरत सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान अब्दुल हमीद के पास मुकदमा लेकर हाजिर हुई और कहने लगी, सुल्तान मुआज़्ज़म, मैं हमारे गांव के काजी के पास एक मुकदमा लेकर गई थी ताकि काजी साहब इंसाफ पर मबनी फैसला करके मुझे इंसाफ दिलाएं। लेकिन बदकिस्मती से मैं जब काजी साहब के पास गई तो उस वक्त काजी साहब अदालत में अकेला मौजूद था। काजी साहब मेरे हुस्न को देखकर पागल हो गया और उसने मुझे बदकारी की दावत दी। मैं एक नेक और पाकबाज औरत हूँ और मैंने काजी साहब की दावत को ठुकरा दिया। फिर काजी साहब कहने लगा, अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं फैसला तुम्हारे हक में देने की बजाय तुम्हारी मुखालफत में दूंगा, जिसके नतीजे में तुम्हें बड़ी सजा भुगतना पड़ेगी। सुल्तान अब्दुल हमीद ने उस औरत से पूछा, पहले ये तो बताओ तुम्हारा मुकदमा क्या था और तुम काजी साहब के पास क्या मुकदमा लेकर गई थी? तो वो हसीन और जमील औरत कहने लगी, सुल्तान मुआज़्ज़म, एक दिन मैं खैमे में दोपहर के वक्त बैठी हुई थी और मुझे बाहर घोड़ी की आवाज सुनाई दी। मुझे लगा कि मेरी पड़ोसन की घोड़ी हमारे नीचे कुछ फासले पर बंधी हुई है, वो किसी तकलीफ में है। जब मैं उसके करीब गई तो मुझे पता चला कि घोड़ी प्यास की शिद्दत की वजह से चिल्ला रही है। मैं सीधा अपने नीचे अंदर गई और पानी वाला बर्तन उठाया और जाकर घोड़ी के आगे रख दिया। घोड़ी को प्यास की शिद्दत ने बहुत कमजोर कर दिया था। उसने वो फौरन सारा पानी पी लिया, लेकिन बदकिस्मती से उस पानी में कुछ ऐसी जहरीली चीज गिर गई थी जिसे पीते ही फौरी तौर पर घोड़ी की मौत वाक़या हो गई। ये खबर मेरी पड़ोसन को मिली तो उसने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। उसने कहा कि तुमने मेरी घोड़ी को जहर देकर मारा है। मैंने उसे बताने की पूरी कोशिश की कि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, मैंने तो सिर्फ उसको पानी पिलाया था। मुझे नहीं पता कि तुम्हारी घोड़ी की मौत कैसे वाक़या हुई। ये सुनकर मेरी पड़ोसन ने आकर मेरे खैमे के पास बंधी हुई मेरी कीमती और मेरी सबसे प्यारी घोड़ी खोल ली और कहा कि जब तक तुम मेरी घोड़ी की कीमत अदा नहीं करोगी उस वक्त तक तुम्हारी घोड़ी तुम्हें नहीं मिलेगी। और यही मुकदमा मैं लेकर काजी साहब के पास गई और कहा कि आप इंसाफ पर मबनी फैसला करें, क्योंकि मैंने जानबूझकर उसकी घोड़ी को जहर नहीं दिया था। ये एक गलती थी या फिर एक हादसा था। जब मैं काजी साहब के पास गई तो काजी साहब अदालत में नहीं थे। मुझे मुहाफिजों ने बताया कि काजी साहब खैमा में जा चुके हैं। मैं सीधा काजी साहब के खैमा के दरवाजे पर पहुंच गई। फिर काजी साहब की इजाजत पर मैं अंदर चली गई। मैंने काजी साहब को अपनी बात तफसील से बताई, लेकिन काजी साहब मुझे देखकर मेरे हुस्न का दिलदादा होने लगा और मेरे जिस्म को ललचाई हुई नजरों से देखने लगा। फिर काजी साहब ने कहा कि अगर तुम मेरे साथ बिस्तर पर कुछ वक्त गुजारो तो मैं तेरे हक में फैसला दूंगा। जब मैंने उसकी दावत को कबूल नहीं किया तो उसने खैमे का दरवाजा बंद करके मुझे रस्सियों से बांधकर और मेरे मुंह पर कपड़ा बांधकर और मेरे साथ जबरदस्ती ज़िना किया। जब मैं खैमे से बाहर निकली और चिल्लाने लगी कि काजी साहब ने मेरे साथ ज्यादती की है तो उल्टा उसके सिपाहियों ने मुझे धक्के देकर वहां से निकाल दिया। मेरे पास इंसाफ लेने के अलावा और कोई चारा नहीं था, इसलिए मैं बड़ी मुश्किलों से आपके सामने हाजिर हुई हूँ। ये सुनकर सुल्तान अब्दुल हमीद ने कहा कि तेरी बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन तुम्हें अपना फैसला किसी शहर के काजी के पास लेकर जाना चाहिए था, ना कि एक सुल्तान के पास। मेरे पास इतना वक्त नहीं कि मैं आपके मुकदमे को हल कर सकूं। तो फिर वो औरत कहने लगी कि सुल्तान मुअज़्ज़म, अब आप ही बताएं कि एक तरफ एक काजी है और दूसरी तरफ एक आम सी औरत है। एक काजी एक आम सी औरत के लिए दूसरे काजी की मुखालफत में फैसला क्यों कर देगा? सुल्तान मुअज़्ज़म ने फरमाया कि अगर ऐसी बात है तो मैं खुद ही तुम्हारा फैसला कर देता हूँ। दोस्तों, यहाँ मैं आपको सल्तनत उस्मानिया के अजीम सुल्तान के बारे में थोड़ा बताता चलूं। आप सल्तनत उस्मानिया के 31वें सुल्तान थे जिन्होंने 2 जुलाई 1830 को अपने वालिद महमूद सानी की जगह तख्ते सुल्तानी संभाला। उनका दौर हुक्मरानी कौम परस्तों की तहरीकों के आगाज का जमाना था। सुल्तान ने उस्मानियत के फरोग के जरिए कौम परस्ती को रोकने की नाकाम कोशिश की। हालांकि उन्होंने नए कवानीन और इस्लाहात के जरिए गैर मुस्लिम और गैर तुर्क अकवाम को उस्मानी मुआशरे में जम करने की भरपूर सही की। उन्होंने मगरबी यूरोप की अहम सियासी कुव्वतों बरतानिया और फ्रांस के साथ करीबी ताल्लुकात उस्तवार किए और उन्हें इत्तेहादियों के जरिए रूस के खिलाफ जंगे क्रीमिया लड़ी। 30 मार्च 1856 को मुआहिदा पेरिस के जरिए सल्तनत उस्मानिया को यूरोपीय अक़वाम का बाकायदा हिस्सा करार दे दिया गया। अब्दुल हमीद की सबसे बड़ी कामयाबी तंजीमात का ऐलान और निफाज था, जिसका आगाज उनके वालिद गुलामी महमूद सानी ने किया था। इस तरह 1839 से तुर्की में जदीदियत का आगाज हो गया। अब अपने मौजू की तरफ लौटते हैं। सुल्तान अब्दुल हमीद के हुक्म पर काजी साहब को बुलाया गया और चंद ही लम्हों के बाद काजी साहब सुल्तान के सामने हाजिर हो गया। सुल्तान अब्दुल हमीद काजी साहब से मुखातिब हुआ और पूछा कि ये औरत जो कुछ कह रही है क्या ये सच है? क्या तुमने इसके साथ बदकारी की है?
یہ سن کر قاضی صاحب فرمانے لگے کہ نہیں سلطان معظم، ایسا ہرگز نہیں، میں نے اس عورت کو ہاتھ تک نہیں لگایا۔ پھر سلطان نے کہا کہ ایسی کیا وجہ ہے کہ تمہارے لیے اتنے سخت الفاظ کیوں بول رہی ہے، اس کے پیچھے حقیقت کیا ہے؟ قاضی بولا سلطان معظم، یہ عورت میرے پاس مقدمہ لے کر آئی، میں نے اس عورت کی بات پوری توجہ اور تفصیل سے سنی اور اس کے بعد میں نے اسے کہا کہ میں دوسری طرف کی گواہی کے بعد اس مقدمہ کا فیصلہ کروں گا، چنانچہ تم کل صبح میری عدالت میں حاضر ہو جانا۔ یہ سنتے ہی اس عورت کے تیور بدلنے لگے اور اس نے کہا کہ تم نے اگر میرے حق میں فیصلہ نہ کیا تو میں تمہیں بدنام کر ڈالوں گی، حتیٰ کہ اپنے حق میں فیصلہ دلوانے کے لیے اس نے مجھے اپنے جسم کی بھی پیشکش کی۔ میں نے جب اس عورت کی بات ماننے سے انکار کر دیا تو اس نے مجھے دھمکی دی کہ تم عورت کی طاقت کو نہیں جانتے ہو۔ میں نے اس سے بار بار کہا کہ میں دونوں طرف کے دلائل سننے کے بعد انصاف پر مبنی فیصلہ کروں گا، لیکن یہ عورت جانتی تھی کہ یہ گنہگار ہے کیونکہ اس نے واقعی اپنی پڑوسن کی گھوڑی کو زہر دے کر مارا ہے۔ کیونکہ اس کی گھوڑی پڑوسن کی گھوڑی سے کمزور اور کم خوبصورت تھی، اس لیے یہ اسے حسد کرتی تھی اور اسے ڈر تھا کہ فیصلہ اس کے خلاف آئے گا اور اس لیے یہ مجھے دھمکیاں دینے لگی۔ جب میں نے اس کی بات نہ مانی تو اس نے مجھ پر یہ گھنونا الزام لگا کر آپ کے پاس آ گئی۔ آپ چاہیں تو قبیلہ والوں سے پوچھ لیں یا خیمہ کے دروازے پر موجود محافظوں سے معلوم کر سکتے ہیں۔ یہ سن کر وہ عورت کہنے لگی سلطان معظم، وہ قبیلہ اس کا اپنا ہے، یہ اس قبیلے کا قاضی ہے، اور بات رہی محافظوں کی تو وہ اپنے سردار کے خلاف ہرگز گواہی نہیں دیں گے۔ سلطان معظم، آپ خود سوچیں کہ ایک عورت اپنی عزت کو خاک میں ملا کر کسی مرد پر اس طرح کا گھنونا الزام کیوں کر لگا سکتی ہے، اور وہ بھی اتنے بڑے قاضی پر۔ اب سلطان عبدالحمید دونوں کے دلائل سن چکا تھا، لیکن سلطان کی سمجھ میں ابھی تک کچھ نہیں آ رہا تھا کہ ان میں سے کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے۔ لیکن ایک بات تھی کہ نہ تو اس عورت کے پاس کوئی ثبوت تھا اور نہ ہی قاضی کے پاس کوئی ٹھوس دلیل جس کی بنا پر دونوں کو سچا یا جھوٹا ثابت کیا جا سکے۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد سلطان عبدالحمید نے حکم دیا کہ ایک بڑا سا برتن لے کر آؤ۔ سلطان کے حکم پر ایک بڑا سا برتن حاضر کیا گیا۔ پھر سلطان نے حکم دیا کہ اس میں چشمہ کا صاف، شفاف اور پاک پانی ڈالو۔ برتن میں آئینہ کی طرح شفاف پانی ڈالا گیا۔ اس کے بعد سلطان عبدالحمید نے قاضی صاحب کو حکم دیا کہ قاضی صاحب آپ اس برتن میں لباس سمیت اپنے پورے جسم کو ڈبو دیں، یعنی اس طرح ڈبوئیں کہ جیسے آدمی چشمہ میں نہاتا ہے۔ قاضی صاحب نے سلطان کے حکم کی تعمیل کی اور فوراً اس برتن کے اندر پیر رکھ کر نہانے لگا۔ سارے درباری حیران تھے کہ سلطان معظم کیا کر رہے ہیں۔ اس کے بعد سلطان عبدالحمید نے حکم دیا کہ میرا ذاتی گھوڑا لے کر آؤ۔ سلطان کے حکم کی تعمیل ہوئی اور گھوڑا سلطان کے سامنے حاضر ہو گیا۔ اب سلطان عبدالحمید نے کہا کہ وہ پانی والا برتن جس میں قاضی نہایا ہے میرے گھوڑے کے سامنے رکھو۔ جیسے ہی وہ پانی کا برتن سلطان کے گھوڑے کے سامنے رکھا گیا، گھوڑے نے فوراً پانی پینا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر سلطان عبدالحمید نے کہا کہ اے چالاک عورت، تم سراسر جھوٹ بول رہی ہو۔ قاضی صاحب بالکل بے گناہ ہے اور اس نے تمہیں ہاتھ تک نہیں لگایا، حتیٰ کہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ قاضی صاحب کا دامن بالکل پاک اور صاف اور شفاف ہے۔ یہ سن کر تمام درباری بڑے حیران ہوئے کہ ایک برتن میں نہانے اور ایک گھوڑے کے پانی پینے سے کیسے پتا چلا کہ قاضی صاحب بے گناہ ہے اور عورت گناہگار ہے۔ ڈرتے ڈرتے ایک وزیر نے سلطان سے پوچھا کہ آپ کو کیسے پتا چلا کہ قاضی صاحب بے گناہ اور یہ عورت جھوٹی ہے؟ تو سلطان نے یہ جواب دیا کہ میرے گھوڑے کی یہ خاصیت ہے کہ یہ نجس پانی کو منہ تک نہیں لگاتا، پینا تو بہت دور کی بات ہے، اور اگر قاضی صاحب نے اس عورت کے ساتھ بدکاری کی ہوتی تو یہ پانی نجس ہو جاتا اور گھوڑا اس کو کبھی منہ نہ لگاتا۔ اس کے بعد سلطان نے اس عورت کو کہا کہ اپنے الفاظ میں تم سچ سچ بتا دو ورنہ تمہیں سخت سزا ملے گی تاکہ اوروں کے لیے نشان عبرت بن جاؤ۔ جب عورت کے پاس اور کوئی چارہ نہ رہا تو اس نے سلطان عبدالحمید اور تمام درباریوں کے سامنے اپنے گناہ کا اقرار کر لیا اور بتایا کہ جیسا قاضی صاحب نے کہا تھا ویسے ہی بات ہے، میں نے ہی اپنی پڑوسن کی گھوڑی کو زہر دے کر مارا ہے اور اس سزا سے بچنے کے لیے میں نے قاضی پر یہ الزام لگایا ہے۔ اس کے بعد سلطان عبدالحمید نے فیصلہ سنایا کہ گھوڑی کے قتل کے عوض تمہیں گھوڑی کا جرمانہ ادا کرنا ہوگا اور ایک معزز اور نیک ایماندار قاضی پر گھنونا الزام لگانے کے جرم میں تمہیں 1 سال تک قید بھگتنا ہوگی۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔